मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। आपको मालूम है पिछले रुकू में अल्लाह ने असहाब कहफ का वाक़या सुनाया कि जिन्होंने अल्लाह की खातिर कुर्बानी दी और अल्लाह पे एतमाद और तवक्कुल किया तो नाकामियों के नक्शों में भी अल्लाह ने उनको कामयाब किया। कामयाबी की कोई सूरत बनती नहीं थी, हर तरफ नाकामी ही नाकामी थी, मगर अल्लाह पे एतमाद, उनके ज़बान से अल्फाज भी कैसे निकलते थे कि हमारा रब हमारी रहनुमाई करेगा, और रब से दुआ मांगते रब्बना हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, अल्लाह तो हमारे लिए कोई हिदायत की सूरत पैदा कर दे। तो ज़बान से भी अच्छे जुमले निकाल रहे थे कि भाई अल्लाह मदद करेगा, और अमली तौर पर भी कुर्बानी दे रहे थे। तो कैसे नाकामियों के असबाब में अल्लाह ने उनको कामयाब करके दिखाया एक मोजज़ाती तौर पर। अब अल्लाह वाक़या बयान कर रहे हैं उन मुतकब्बिर लोगों का कि कामयाबी के तमाम असबाब के होते हुए भी तकब्बुर की वजह से अल्लाह ने उनको बर्बाद किया है। और इसका बुनियादी मकसद मुशरिकीन मक्का को समझाना भी है कि जो बड़ा नाज करते थे अपने बड़े होने पर, सरदार होने पर, और नबी को हुक्म देते थे कि गरीबों को अपनी महफिल से निकालिए, तो अल्लाह बता रहे हैं कि तुमसे पहले भी बहुत लोगों को हमने असबाब और वसाइल और दौलत दी है और उन्होंने तकब्बुर किया, तो कैसा उनका अंजाम हुआ। तो तुम भी किब्र से बचो, तकब्बुर से बचो, अल्लाह की तरफ निस्बत करो। तो पहले भी मुल्हिद लोग गुजरे हैं जो खुदा के मुनकिर थे, आखिरत के मुनकिर थे, दौलत पे और कामयाबी के नक्शों को देख कर वो धोखे में पड़ गए और समझने लगे जैसे हम यहाँ कामयाब हैं तो हमेशा हम कामयाब ही रहेंगे। इसके लिए अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप एक मिसाल बयान कीजिए, वज़रिब लहुम मसल रजुलैनी, आप इनके लिए एक मिसाल बयान कीजिए दो आदमियों की। दो दोस्त थे या दो गपशप लगाने वाले थे, तो उनमें से एक को अल्लाह ने बहुत माल और असबाब दिए, दूसरा गरीब था। तो जो दौलतमंद था वो गरीब पर अपनी फौकियत किस तरह से बयान करता था, उस पर कैसे अपने भरम में लेने की कोशिश करता था उसको, और कैसे रोब डालता था उसके ऊपर। अल्लाह फरमाते हैं जअलना लि अहदिहिमा जन्नतैनी, हमने दोनों में से एक के लिए दो बाग बनाए। अब देखो अल्लाह ताला ने कैसा निज़ाम रखा है। दो बाग थे तो अल्लाह एक मुसावात का निज़ाम चलाता, एक को एक बाग दे देता, दूसरे को दूसरा बाग दे देता। लेकिन अल्लाह ताला की हिकमत है कि किसी को बहुत दौलत दे देते हैं, किसी को बिल्कुल गरीब बना देते हैं। अब एक ही को दो बाग दे दिए, दूसरे के पास कुछ भी नहीं है। जअलना लि अहदिहिमा जन्नतैनी मिन अनाब, अंगूरों के बाग थे, व हफफनाहुमा बिनखलिन, और बाग भी ऐसे खूबसूरत कि हमने खजूरों के दरख्तों से उनको ढांका हुआ था, और वजअलना बैनहुमा ज़रआ, और उन दोनों बागों के बीच में भी खेती थी उसकी, जो उसकी पैदावार में और तिजारत में इजाफे का जरिया बनती थी। किलतल जन्नतैनी आतत उकुलहा, दोनों बाग अपना उकुल यानी अपना फल दिया करते थे। वलम तज़लिम मिन्हु शैआ, और उसमें जर्रा बराबर भी कमी नहीं किया करते थे, भरपूर तरीके से अपनी पैदावार दिया करते थे, जैसे बाग बरकत वाले बाग होते हैं। वफज्जरना खिलालहुमा नहरा, और उन बागों के बीच में हमने पानी का इंतज़ाम भी किया था, नहर थी, ताकि बाग के मालिक को सैराब करने में कोई दुश्वारी ना हो। वकान लहू समर, और उस शख्स के लिए उसके अलावा भी समर था, यानी इन बागों के अलावा भी उसकी सोर्स ऑफ इनकम थी, पैसा था उसके पास। फ़क़ाल लिसाहिबिही, अब जाहिर है जब बाग भी फल दे रहा है और अलग से तिजारतें भी चल रही हैं और दोस्त गरीब मिले हुए हैं, तो जाहिर है फिर दोस्तों पर इंसान अपनी धाक जमाता है, रोब जमाता है, उन पर अपनी फजीलत और फौकियत शो करता है। तो यहाँ भी ऐसा ही हुआ, ये तकब्बुर में आ गया। फ़क़ाल लिसाहिबिही, अपने साथ चलने वाले या बैठने वाले के साथ किससे कहने लगा, वहुवा युहाविरुहु, और वो उससे गपशप कर रहा था, बातचीत कर रहा था, बातें इधर उधर की हो रही थी, तो बीच में शो मारना शुरू कर दी। अना अक्सरु मिनका मालन, मेरे पास पैसे भी ज़्यादा हैं। जैसे होता है ना, शोबाजी में आते हैं लोग इधर उधर की बातें करते हुए, क्या कहते हैं भाई हमारा बड़ा बैंक बैलेंस है। व अअज़्ज़ु नफ़रा, और नफ़र अफरादी क़ुव्वत भी मेरी तुझसे ज़्यादा है, मेरे मुलाज़मीन देखो, मेरी औलाद देखो। पहले ज़माने में लोग औलाद की कसरत पे हमेशा फ़ख्र करते थे, बच्चे ज़्यादा होते थे और शो मारते थे, तो चूँकि औलाद की कसरत को वो नेमत समझते थे। आज चूँकि फ़ितरत से बागी हो रही है इंसानियत, फ़ितरत से बगावत है कि ख़ानदानी निज़ाम, मियाँ बीवी के सेटअप को छोड़कर गर्लफ्रेंड जो गधे घोड़ों का काम है वो काम शुरू कर दिया, और उससे ज़्यादा फ़ितरत के बागी बने हैं, तो
ہومو سیکشولیٹی کو فروغ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، جو مرد سے اور عورت سے، اور تو یہ جو نسل روکنا ہے نا کہ بچے کم ہوں، تو یہ بھی فطرت سے بغاوت ہے کہ جو چیز آپ کے لیے نعمت تھی، بڑھاپے کا سہارا تھی، اسی کو عذاب سمجھنا شروع کر دیا۔ یہب لمن یشاء اناسا، قرآن کہتا ہے جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں گفٹ دیتا ہوں، گفٹ کا لفظ استعمال کرتا ہے، جس کو چاہتا ہوں بیٹے گفٹ دیتا ہوں، تو جو گفٹ تھا اس کو پینلٹی سمجھنا شروع کر دیا۔ یہ سب انسان کے نا بے عقل ہونے کی دلیل ہے کہ سائنسی ترقی تو بہت کر رہا ہے مگر فطرت سے باغی بنتا چلا جا رہا ہے۔ تو وہ فخر کر رہا ہے کہ میرے پاس افراد بھی زیادہ ہیں، اولاد بھی، بظاہر اس سے اولاد ہی مراد ہے، کیونکہ آگے جو اس کے دوست نے جواب دیا نا تو اس کی اولاد کم تھی، تبھی اس نے کہا کہ میری اولاد کم ہے تو اس پہ تو فخر نہ کر کہ تیری اولاد زیادہ ہے۔ وَدَخَلَ جَنَّتَهُ، اور وہ اپنے باغ میں داخل ہوا، وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ، قرآن کہہ رہا ہے اپنی جان پہ ظلم کر رہا تھا وہ، یعنی اسے پتہ نہیں تھا کہ میں جو الفاظ آگے بولوں گا یہ میں اپنا ہی نقصان کر رہا ہوں۔ وہ کیسے اس نے جان پہ ظلم کیا؟ قَالَ مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَٰذِهِ أَبَدًا، اپنے دوست سے کہنے لگا میں نہیں سمجھتا کہ یہ کبھی ہلاک ہوگا، یعنی اسباب پہ نظر کر رہا ہے، جیسے کہ ملحد لوگ کرتے ہیں، ایتھیس لوگ کرتے ہیں، مذہب کے منکر اور جو نام نہاد لبرل ہیں وہ کرتے ہیں، وہ اسباب کو دیکھتے ہیں۔ دیکھیں اصحاب کہف کے بعد یہ واقعہ کتنی زبردست ربط ہے نا آپس میں۔ اصحاب کہف دیکھ رہے ہیں کہ کوئی سبب نہیں ہے، لیکن کیا کہہ رہے ہیں کہ امید ہے کہ ہمارا رب ہمیں ہماری رہنمائی کرے گا، ہمیں اچھا ٹھکانہ دے گا، وہ امید کی باتیں کر رہے ہیں جبکہ اسباب بالکل بھی نہیں ہے۔ تو اور یہ کیا کر رہے ہیں کہ اسباب پہ اعتماد کر کے بیٹھ گئے ہیں، یہ کہہ رہا ہے کہ میرا اتنا اچھا باغ ہے اور نہر بھی ہے اور پانی کا بھی انتظام ہے، تو کیوں تباہ ہوگا بھائی باغ؟ یہ مطلب یہ ہے کہ اللہ کیا ہوتا ہے، مقصد اللہ کی نفی تھی کہ کوئی خدا نہیں ہے، ہمیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ہے، بارشیں برس رہی ہیں، نہریں چل رہی ہیں اور بہترین میرا بزنس ہے، تو اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ کیونکہ اس زمانے میں بھی علماء جو نیک لوگ تھے ڈراتے تھے نا مالداروں کو کہ بھئی اللہ کی اطاعت کرو، شرک مت کرو، تو اس نے بھی وہی کام کیا کہ علماء کا مذاق اڑانا شروع کیا، یا پیغمبروں کی تعلیمات کا جو اس زمانے میں تعلیمات تھیں ان کا مذاق اڑانا شروع کیا۔ یہ واقعہ کب ہوا، کہاں ہوا، یقینی طور پر ہمیں اس کا کسی تاریخی کتاب سے یقینی ثبوت نہیں ملتا، البتہ کچھ آثار ملتے ہیں، حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے بھی اپنے سفر نامے میں ذکر کیا، لیکن انہوں نے بھی اس کا تذکرہ کیا کہ یقینی نہیں ہے یہ۔ تو جب یقینی نہیں ہے تو ہم کیوں اس میں رائے پیش کریں؟ بس ہمیں یہ پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے پچھلی امتوں میں یہ واقعہ ہوا ہے، اس سے زیادہ ہم اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ تو قال ما اظن ان تبید هذه ابدا، اس نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا یہ کبھی ختم ہوگا، لہذا میں کوئی ڈرنے کی، گھبرانے کی، اللہ کے شکر ادا کرنے کی، گناہوں کو چھوڑنے کی، یہ مذہبی اسکالرس کی باتیں، ان بکھیڑوں میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وما اظن الساعة قائمة، رہا یہ مسئلہ کہ جو اہل اللہ ہیں، علماء ہیں، وہ تو کہتے ہیں قیامت قائم ہوگی، دنیا میں عذاب نہیں بھی آیا تو قیامت کے دن تو آئے گا، تو قیامت جب آئے گی تو اس وقت کے لیے تیاری کر لو، اللہ سے تعلق بحال کر لو۔ تو کہنے لگا کہ کوئی قیامت نہیں آئے گی، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی آخرت قائم ہوگی۔ وَلَئِن رُدِدتُّ إِلَىٰ رَبِّي، اور اگر بالفرض میں اپنے رب کی طرف چلا بھی گیا، اللہ نے مردوں کو دوبارہ زندہ کیا، حساب و کتاب کے لیے کھڑا کر بھی لیا، تو یہ مولوی لوگ جہنم میں جائیں گے، مجھے وہاں بھی جنت ملے گی۔ جیسے کہ آج کہہ رہے ہوتے ہیں نا جو علماء سے بغض رکھنے والے لوگ ہیں کہ آخرت بھی انگریزوں کے لیے، کیونکہ وہ ایک نمبر ہوتے ہیں، وہ دیندار ہوتے ہیں، انہوں نے دنیا میں اتنی ترقی کی، تو آخرت بھی انہی کے لیے اگر ہوئی، مسلمان آخرت میں بھی جہنم میں جائیں گے، ان کی حرکتیں دیکھو۔ اس طرح بھی بعض لبرل لوگوں کی سوچ ہے کہ بالفرض اگر آخرت قائم ہوئی تو ہم وہاں بھی پٹیں گے، تو ایسا نہیں ہے بھائی، آپ اللہ پہ ایمان لانے والوں کو اور نہ لانے والوں کو ایک جیسا کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ تو اس کا بھی یہی خیال تھا، یہ اس زمانے کا ملحد تھا، ایتھیس تھا، تو کہنے لگا اگر بالفرض میں اپنے رب کے پاس گیا بھی، لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا، تو اس سے بہتر باغ میں وہاں پاؤں گا، منقلبہ، لوٹنے کے اعتبار سے۔ مطلب یہ کہ میری قابلیت اور اتنا کچھ میں نے اسٹرگل کی، ایمانداری کے ساتھ محنت کر کے میں یہاں تک پہنچا ہوں، تو اس کا مطلب میں ایک اچھا انسان